नाज़रीन ग्रामी, क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ऐसी इमारत जो इतनी ऊंची हो कि उसकी चोटी पर खड़े होकर इंसान बादलों को अपने कदमों के नीचे तैरता हुआ देखे। एक ऐसी इमारत जिसकी बुलंदी पूरे 1 किलोमीटर यानी 1000 मीटर से भी ज्यादा हो। सऊदी अरब के शहर जद्दा के सहरा के ऐन बीचों बीच एक ऐसा ही अजूबा तामीर हो रहा है जिसे जद्दा टावर या किंगडम टावर का नाम दिया गया है। ये इमारत इतनी बड़ी और गैर मामूली है कि मुकम्मल होने के बाद ये दुबई के मशहूर बुर्ज खलीफा का गरूर भी खाक में मिला देगी और दुनिया के तमाम इंसानी रिकॉर्ड तोड़ देगी। लेकिन दोस्तों, कहानी सिर्फ इंजीनियरिंग और कंक्रीट के इस बड़े ढांचे तक महदूद नहीं है। इस इमारत की हर मंजिल, इसकी हर ईंट और इसकी बेपनाह ऊंचाई दरअसल 1400 साल पुरानी उस पेशगोई की गवाही दे रही है जो तारीख के अजीम तरीन इंसान हमारे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। वो पेशगोई जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पर बताया था कि एक वक्त आएगा जब सहरा के नंगे पांव चरवाहे ऊंचे से ऊंची इमारतें बनाने में एक दूसरे पर फख्र करेंगे और मुकाबला करेंगे। आज जब हम सऊदी अरब के सहराओं में बादलों को चीरती इन इमारतों को देखते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि किस तरह तारीख और नबी पेशगोई हमारी आंखों के सामने हकीकत का रूप धार रही है। तो दोस्तों, आइए पहले बात करते हैं कि इस 1 किलोमीटर ऊंचे शाहकार को तामीर करना कितना नामुमकिन और खतरनाक काम था। जद्दा टावर की मंसूबाबंदी जब शुरू की गई तो इंजीनियर्स के सामने सबसे बड़ा चैलेंज यह था कि समंदर के करीब नर्म रेतली मिट्टी पर 1 किलोमीटर वजनी पहाड़ जैसी इमारत को कैसे खड़ा किया जाए। किसी भी आम इमारत की बुनियाद चंद फुट या चंद मीटर गहरी होती है, लेकिन जद्दा टावर के इंजीनियर्स ने जमीन के अंदर 105 मीटर तकरीबन 350 मीटर गहरे सैकड़ों कंक्रीट के मजबूत तरीन पिलर्स लगाए। ये इतनी गहराई है जितनी एक 30 मंजिला इमारत ऊंची होती है। इन सतूनों के ऊपर कई मीटर मोटी ठोस कंक्रीट की चट्टान बिछाई गई ताकि ये इमारत शदीद जलजलों और समुद्री लहरों का आसानी से मुकाबला कर सके। इसके बाद दूसरा खौफनाक चैलेंज था बुलंद तरीन आसमानी हवाएं। जमीन की सतह पर जो हवा हमें एक हल्का सा झोंका लगती है, 1 किलोमीटर की ऊंचाई पर वही हवा तूफान की शक्ल इख्तियार कर लेती है और इतनी ताकतवर हो जाती है कि किसी भी सीधी इमारत को झंझोड़ कर गिरा सकती है। इस खतरे से निपटने के लिए दुनिया के मायानाज आर्किटेक्ट एड्रियन समिथ, जिन्होंने बुर्ज खलीफा भी डिजाइन किया था, उन्होंने जद्दा टावर को एक खास एरोडायनामिक पर 3 परों वाली शक्ल दी है। ये इमारत नीचे से चौड़ी है और जैसे जैसे ऊपर जाती है पतली और ढलवान होती जाती है। इस डिजाइन का फायदा यह है कि जब तेज हवाएं इससे टकराती हैं तो वो इमारत को हिलाने की बजाय उसके अतराफ से मुड़कर गुजर जाती हैं, जिससे इमारत का तवाजुन बिल्कुल बरकरार रहता है। और दोस्तों, अब जरा इस इमारत के अंदर की दुनिया का तस्वुर कीजिए। जद्दा टावर में 250 से ज्यादा मंजिलें होंगी। इसके अंदर दुनिया के तेज तरीन डबल डेकर एलिवेटर्स लगाए जा रहे हैं जो 10 मीटर फी सेकंड की नाकाबिले यकीन रफ्तार से हरकत करेंगे, यानी आप पलक झपकते ही बादलों के पार पहुंच जाएंगे। इमारत की 197वीं मंजिल पर दुनिया का सबसे बुलंद और सबसे बड़ा ऑब्जर्वेशन डेक बनाया जा रहा है जो हवा में मुअल्लक एक गोल प्लेटफॉर्म जैसा नजर आएगा। वहां खड़े होकर इंसान को ऐसा महसूस होगा जैसे वो किसी खलाई जहाज से जमीन का नजारा कर रहा हो। इस इमारत के अंदर पुरतायुश 5 स्टार होटल्स, दुनिया के अमीर तरीन लोगों के लिए पेंट हाउसेस, शॉपिंग मॉल्स और जदीद तरीन दफातर कायम किए जाएंगे। लेकिन इस अजीम शान मंसूबे का रास्ता कभी भी आसान नहीं रहा। दोस्तों, 2013 में जब इसकी तामीर शुरू हुई तो दुनिया भर में इसका डंका बज गया। साल 2018 तक इस इमारत की 63 मंजिलें मुकम्मल हो चुकी थी और ये आसमान की तरफ तेजी के साथ बढ़ रही थी। लेकिन फिर अचानक सऊदी अरब के सियासी और मालियाती हालात में एक जल्जला आ गया। सऊदी वली अहद की जानिब से शुरू किए गए एंटी करप्शन क्रैक डाउन के दौरान इस प्रोजेक्ट के सबसे बड़े सरपरस्त प्रिंस अल वलीद बिन तलाल और मेन कंट्रैक्टर बिन लादेन ग्रुप के मालिकान को हिरासत में ले लिया गया, जिसके नतीजे में फंड्स रुक गए और काम बिल्कुल ठप हो गया। अगले 5 सालों तक ये अधूरी इमारत भूरे अहमर के किनारे एक खामोश देव की तरह तनहा खड़ी रही और दुनिया ये समझने लगी कि शायद इंसान का ये ख्वाब अधूरा ही रह जाएगा। लेकिन कहानी में एक बार फिर ड्रामाई मोड़ आया। सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने जब वियन 2030 के तहत मुल्क को तेल पर मुनहसर मईशत से निकालकर
سیاحت اور عالمی تجارت کا مرکز بنانے کا عزم کیا تو انہوں نے جدہ ٹاور کے پروجیکٹ کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ اربوں ڈالر کے نئے فنڈز جاری کیے گئے، دنیا کی بہترین کمپنیوں کو دوبارہ طلب کیا گیا اور اب جدہ ٹاور پر دن رات کام جاری ہے تاکہ اسے ریکارڈ مدت میں مکمل کر کے دنیا کو حیران کر دیا جائے۔ اور دوستو، اب آتے ہیں اس حقیقت کی طرف جو دل دہلا دیتی ہے اور جس کا تعلق ہماری تاریخ اور ایمان سے ہے۔ 1400 سال پہلے عرب کا تصور کیجیے، ایک ایسا بنجر، خشک اور بے آب و گیا صحرا جہاں دور دور تک ریت کے سوا کچھ نہیں تھا۔ وہاں نہ محلات تھے، نہ ٹیکنالوجی، نہ ہی بلند عمارتیں۔ وہاں کے لوگ انتہائی غریب تھے، جن کے پاس پہننے کو نہ ڈھنگ کے کپڑے ہوتے تھے اور نہ ہی پاؤں میں جوتے۔ ان کا کل اثاثہ بکریوں اور اونٹوں کے چند ریوڑ ہوا کرتے تھے جو وہ صحرا میں چلا کر بمشکل اپنا پیٹ پالتے تھے۔ اسی دور میں صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی مشہور اور متفقہ حدیث جبریل میں درج ہے کہ جب حضرت جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے قیامت کے وقت کے بارے میں دریافت کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے، لیکن میں تمہیں اس کی نشانیاں بتاتا ہوں۔ اور ان نشانیوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم دیکھو گے کہ ننگے پاؤں، ننگے بدن، مفلس اور بکریاں چرانے والے بلند و بالا عمارتوں کی تعمیر میں ایک دوسرے پر فخر کریں گے اور مقابلہ کریں گے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، ذرا غور کیجئے کہ 1400 سال پہلے کے ایک بدوی معاشرے میں ایسی بات کا گمان بھی کون کر سکتا تھا؟ لیکن آج جب ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ پچھلی چند دہائیوں میں اسی جزیرہ نما عرب میں تیل کے ذخائر دریافت ہوئے اور وہ غریب چرواہے دیکھتے ہی دیکھتے کھربوں پتی بن گئے۔ اور پھر دنیا نے دیکھا کہ عمارتوں کی ایک ایسی اندھی دوڑ شروع ہوئی جس کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ پہلے دبئی نے 828 میٹر اونچا برج خلیفہ بنا کر دنیا کو چونکا دیا۔ پھر مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ کے بالکل سامنے 601 میٹر اونچا مکہ کلاک ٹاور کھڑا کر دیا گیا۔ متحدہ عرب امارات نے دبئی کریک ٹاور کی بات کی تو اب سعودی عرب 1000 میٹر اونچا جدہ ٹاور بنا کر سب کو پیچھے چھوڑنے جا رہا ہے۔ اور بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں 2 کلومیٹر اونچے ایک اور فلک بوس ٹاور کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اور دوستو، یہ تمام واقعات کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ حرف بہ حرف اس سچی پیشگوئی کی تکمیل ہے جو 1400 سال پہلے صادق اور امین نبی کی زبان مبارک سے ادا ہوئی تھی۔ جدہ ٹاور کی یہ اونچائی دنیا کے لیے شاید ایک عجوبہ ہو، لیکن ایک صاحب بصیرت انسان کے لیے یہ ایک خاموش یاد دہانی ہے کہ قیامت کی نشانیاں کس تیزی کے ساتھ پوری ہو رہی ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہے تو ہماری اس کوشش کو ایک لائک اور ایک شیئر ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔